इंसान को अच्छी सोच पे वो इनाम मिलता है जो उसे अच्छे अमाल पर नहीं मिलता, क्योंकि सोच में दिखावा नहीं होता। दुनिया तालीम याफ्ता लोगों से भर गई मगर इंसानियत से खाली हो गई। किसी के खुलूस और प्यार को इसकी बेवकूफ़ी मत समझो, वरना किसी दिन तुम खुलूस और प्यार तलाश करोगी और लोग तुम्हें बेवकूफ़ समझेंगे। सबर एक ऐसी सवारी है जो अपने सवार को कभी गिरने नहीं देती, ना किसी के कदमों में ना किसी की नजरों में। कलामे इलाही पर अमल करो, उसके हुर्फों की स्याही में वो सफेदी छुपी हुई है जो तुम्हारे गुनाहों को दूर करके तुम्हारे दिल को नूर ईमान से रोशन कर देती है। जब दुश्मन की सारी तदबीरें नाकारा हो जाए तो वह दोस्ती का हाथ बढ़ाता है। बस उस वक्त दोस्ती से वो काम लो जो दुश्मन भी नहीं कर सकता। बुजुर्गाने दीन की जिंदगी को सामने रख कर ही बेहतरीन जिंदगी गुजारी जा सकती है। जिंदगी किसी की भी आसान नहीं होती। जिंदगी को आसान बनाया जाता है प्यार से, खुलूस से, अपनाइयत से और सबसे बढ़कर बर्दाश्त से। किसी का ज़र्फ देखना हो तो उसे इज्जत दो, फितरत देखनी हो तो उसे आज़ादी दो, नीयत देखनी हो तो उसे कर्ज दो, हसरत देखनी हो तो उसके साथ खाना खाओ, सबर देखना हो तो उस पर तनकीद करके देख लो, खुलूस देखना हो तो उसे मशवरा कर लो। लोगों को इतनी अहमियत दो जितनी वो तुम्हें देते हैं। कम दोगे तो मगरूर कहलाओगे, ज्यादा दोगे तो गिर जाओगे। इंसान की इंसानियत तब खत्म होती है जब उसे दूसरों की दुखों पर हंसी आने लगे। याद रखो, हर किसी को हर बात का जवाब देना जरूरी नहीं होता। बहुत सी जगह पर वाकई दिल बड़ा करना पड़ता है, दरगुजर करना पड़ता है। हर कोई नहीं समझता आपको और हर किसी को आप समझा नहीं सकते। एक गैबी उसूल ये भी है कि जो तकसीम करोगी उसकी तुम्हारे पास फरावानी हो जाएगी, या फिर वो दौलत हो, इल्म हो, मोहब्बत हो या आसानियां हो। बदगुमानी बहुत बुरी शय है, ये इंसान को वो भी तसव्वुर करवा देती है जो सिरे से हो ही ना। रिश्तों की हिफाजत मोहब्बत और खुलूस से ही की जाती है, ना कि बहसबाजी से। परेशान होने वालों को कभी न कभी सुकून मिल ही जाता है, लेकिन परेशान करने वाले हमेशा सुकून की तलाश में रहते हैं। कुछ लोग किस्मत की तरह होते हैं जो दुआओं से मिलते हैं, और कुछ लोग दुआओं की तरह होते हैं जो किस्मत बदल देते हैं। कामयाबी हासिल करने के लिए आपको अकेले ही आगे बढ़ना पड़ता है। लोग आपके साथ तब आते हैं जब आप कामयाब हो जाते हैं। सबसे खतरनाक नाराजगी वो होती है जिसमें आप कभी उस शख्स पर जताते नहीं कि आप नाराज हैं। बेहुदा बातें और फजूल बोलते रहने से अकल में कमी आ जाती है। अपनी जबान पर ताला लगा दो कि जब तक कोई सवाल न पूछे जवाब हरगिज़ मत दो। बूढ़े आदमी बड़े खतरनाक होते हैं। इनको बला से कि दुनिया के हालात बेहतर होते हैं या बदतर, क्योंकि वो दुनिया को जल तर छोड़ जाने वाले होते हैं। याद रखो, अपने काम के सिले की वाजिब से ज्यादा कभी उम्मीद मत रखो। दुनिया का रंग बदल गया, वो नेकी से महरूम हो गई। कोई नहीं जो जालिम को जुल्म रोकने की जिसारत करे। गरीबों मुफलिस के लिए सबर अख्तियार करना और आराम से बैठे रहना खुदकुशी के मुतरादिफ है। गरीब होकर जो बेचैन, झगड़ालू और अपने हुकूक की खातिर जद्दोजहद करने वाला नहीं है, वो अब्दुल आबाद तक चाहे जलालत में पड़ा अपने नसीबों को रोता रहेगा। बेशक अल्लाह ने तुम्हारे कदमों को छुपा कर रखा है। वो तुम्हारे अमाल को जानता है और उसने तुम्हारी उम्रों और मौत के
وقت کو لکھ رکھا ہے۔ جس طرح بڑی بڑی طاقتیں نہایت سادہ ہوتی ہیں، اسی طرح بڑے بڑے آدمی بھی نہایت سادہ ہوتے ہیں۔ جاڑے کے موسم میں سردی سے پرہیز کرو اور نکلتے جاڑے کی سردی میں بیٹھا اور سویا کرو، کیونکہ یہ آدمیوں کے بدن میں سے کمزوریاں نکال دیتی ہے۔ جو انسان دیانتدار ہوتا ہے اس کی زندگی بہت ہی خوشحال ہوتی ہے، اور جو بے ایمان ہوتا ہے اس کی زندگی ضلالت سے بھری ہوتی ہے۔ دولت مندی کی خواہش علم میں پائی، عافیت کی خواہش زہد میں پائی، حساب دہی سے بچنے کی خواہش کی خاموشی میں پائی، اور راحت کی خواہش کی مایوسی میں پائی۔ اپنے خیال کی حفاظت کر، اس لیے کہ یہ تمام چیزوں کا مقدمہ ہے، کیونکہ جس کا اندیشہ درست ہو گیا اس کے بعد جو کچھ بھی اس پر واقع ہوگا افعال و احوال میں وہ سب درست ہوگا۔ دوستی صرف وہی ترقی کر سکتی ہے جس میں دولت اس کا راستہ نہ کاٹے۔ انسان کو لازم ہے کہ وہ اپنے دل کو اتنا سخت پتھر بنائے جس پر درد اور غم کا نشان نہ لگ سکے۔ یاد رکھو، جو بلی مندر میں رہتی ہو وہ کبھی دیوتا سے ڈر نہیں کرتی۔ تمہارا کس خواں تمہاری صحت چاہے گا اور تمہارا مقروض تمہاری موت۔ عاقل بندے کی خصوصیت یہ ہے کہ وہ جتنا قابل ہوتا ہے اتنا ہی خود کو غیر مکمل سمجھتا ہے۔ تلوار اور خنجر سے ہلکت اس قدر نہیں مری جس قدر بسیار خوری سے مری ہے۔ جاننا چاہیے کہ کسی بھی شخص کو حقارت سے نہ دیکھنا چاہیے۔ ہو سکتا ہے وہ اللہ کا دوست ہو اور وہ جانتا ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے دوستوں کو پوشیدہ رکھتا ہے۔ کسی کی داد و حش سے نا امید ہونے میں عزت اور اس کے مال و دولت کا لالچ رکھنے میں ذلت ہے۔ آدمی کی عزت مال و دولت سے نہیں بلکہ بزرگی دین سے اور مروت حسن خلق سے ہوتی ہے۔ 4 بار یہ وظیفہ پڑھ کر بھوک مارو، پتہ دل عورت بھی موم کی طرح پگھل کر تم پر عاشق ہو جائے گی۔ دنیا میں چیزیں اتنی دیر تک نئی نہیں رہتی جتنی جلدی وہ پرانی ہو جاتی ہے۔ قابل لحاظ اور قابل فخر تو وہ شخصیتیں ہیں جو نئی پرانی کی قید سے آزاد ہوتی ہیں۔ کسی کے راز کو ظاہر کر دینا نہایت برا عمل ہے، عیش شکنی اور بے وفائی ہے، اور برائی کی تعریف کرنا بہت بڑی مکاری ہے۔ بس جہاں شر کا کوئی کھٹکا نہ ہو وہاں بھی اس سے ہوشیار رہنا چاہیے۔ یاد رکھو، تم اپنی سلامتی چاہتے ہو تو اپنی زبان کو رسی ڈالو۔ نیکی کا ارادہ کر لینا بھی ایک بہت بڑی نیکی ہے۔ نیک روحوں کی بشارت پہلے سے دے دی جاتی ہے۔